अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है तमाम तर तारीफ़ें नबी अख़रुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ, जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। दो तीन आखिरी खबरें, लेकिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने, पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने, काजी फाइज ईसा साहब ने, पाकिस्तान के खुफिया इदारे के साबिक सरबरा ISI इंटर सर्विस इंटेलिजेंस, पाकिस्तान की प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी के साबिक सरबरा लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद साहब को अदालत में तलब कर लिया गया है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट से पुकार आई है कि फैज हमीद हाजिर हूं। जनरल फैज हमीद को सुप्रीम कोर्ट के अंदर बुला लिया गया है, लेकिन जनरल बाजवा साहब को उन्होंने नोटिस जारी नहीं किए हैं। लेकिन दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत, काला कोट, साबिक जज, लीगल फैटर्निटी का एक बहुत बड़ा फेस, एक लीगल विजिट, एक लीगल माइंड, एक वकील, उसको आज अदालत में नहीं बुलाया गया। यानी शेर अफजल मरवत जेल की कोठरी के अंदर मौजूद है, लेकिन अदालतों ने उन्हें नहीं बुलाया। लेकिन हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने सब चीजों को छोड़कर, हालांकि बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के जो फाजिल जजेस हैं सोशल मीडिया देखते हैं, बल्कि बड़े क्लोजली और कीनली फॉलो करते हैं कि किसने क्या बात की है, और इसी हवाले से सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा से रिमार्क्स भी पास किए जाते हैं। लेकिन शेर अफजल मरवत जो टॉप ट्रेंड कर रहे हैं, कल से टॉप ट्रेंड कर रहे हैं, 24 घंटों से टॉप ट्रेंड है, उनकी वीडियो सर्कुलेट कर रही हैं, लेकिन उन्हें आज अदालतों ने ना ही तो तलब किया है और ना पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में इस हवाले से कोई रोला पड़ा है। यानी कि काले कोर्ट की भी वो अहमियत या इंपॉर्टेंस उसे नहीं दी जा रही जो उसका हक है। लेकिन शेर अफजल मरवत जाते जाते जो कर गया है वो ये कर गया है कि तमाम पाकिस्तान के वकला एक पेज के ऊपर आ गए और वकला ये समझ रहे हैं कि ये उनके गिरबान पर हाथ डाला गया। ये मामला क्या है आपके सामने रख देते हैं। लेकिन साथ साथ एक और खबर है शहबाज शरीफ साहब के हवाले से कि वो बीमार हो गए हैं। गुलकार मलकू के हवाले से खबर है कि उन्हें गिरफ्तार किया गया है। इस खबर के अंदर कितनी सदाकत है। साथ साथ इमरान खान की जेल में अंधेरे का जो मामला है वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है और दिलचस्प खबर है, खबर यह है कि शाहीन सबाई साहब ये ट्वीट करते हैं और उनका यह कहना है कि इमरान खान की साबिका अहलिया जमाइमा खान जो बरतानिया के अंदर मौजूद है, साबिका अहलिया, ये रिहाम खान नहीं, कौन से अल्फाज खैर इस्तेमाल करें, जमाइमा खान और उनके इमरान खान के जो बच्चे हैं यानी कासिम और सुलेमान, उन्होंने 10 बड़े लॉयर्स बरतानिया के अंदर हायर किए हैं और 50 एनजीओ को अपने साथ मिलाया है। 50 एनजीओ और 10 बड़े वकीलों को लेकर वो पाकिस्तान के अंदर आ रहे और पाकिस्तान के अंदर आकर इमरान खान के मामलात को वो आगे लेकर जाएंगे। ये शाहीन सबाई साहब कह रहे। साथ साथ वो ये भी कह रहे कि इमरान खान के बच्चों ने यानी कासिम और सुलेमान ने लंदन के अंदर इमरान खान के हवाले से केस और पटिशन फाइल कर दी हैं कि पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम, उनके वालिद और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह, दुनिया की 10वीं बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के सरबराह इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान में वो फ्री एंड फेयर ट्रायल नहीं है। लिहाजा इमरान खान का मामला सिर्फ यहां पर अडयाला जेल के अंदर बत्तियां बंद करके, मीडिया को कंट्रोल करके, जुबानें बंद करके, मेरे जैसे बंदों को, साफियों को डरा कर, धमका कर, टीवी चैनल्स को खरीद कर, मैनेज करके नहीं चलाया जा सकता, बल्कि इसे एक बैनुल अक़वामी इशू बना दिया गया है कि हम एक और भुट्टो, एक और जुल्फ़िकार अली भुट्टो मॉडल नहीं बनने देंगे, क्योंकि बाद में अदालतें भी शर्मिंदा होती हैं, जजेस भी शर्मिंदा होते हैं, लेकिन अवाम एक बहुत बड़े लीडर से महरूम हो जाती है। जिस तारीख को आज काजी फाइसा साहब ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा ना हो कि 40 सालों बाद, 50 सालों बाद फिर कोई जज बैठे और वो इस तारीख को ठीक करने की कोशिश करे, लेकिन तब कोई फायदा नहीं होगा। लिहाजा इसे एक बैनुल अक़वामी इशू बना दिया गया है, इंटरनेशनल और कोर्ट्स में ले जाया जा रहा है, और फिर अमेरिका के अंदर भी डोनाल्ड लू जो इस मामले का मरकजी किरदार है, उसे भी चैलेंज किया जा रहा है और उसके हवाले से भी केस किया जा रहा है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है कि इमरान खान के जो साबिका अहलिया हैं, जमाइमा खान, यानी जमाइमा ने भी वैसे दिखाई है वफादारी कि औरत अगर वफादार हो तो रास्ते अलग होने के बाद भी उसकी वफादारी जाती नहीं है, आपके साथ वफादार रहती है, और वो आपके साथ वो जो टाइम गुजरा होता है उसका वो एहतराम करती है और वो रिटर्न भी करती है। तो जमाइमा खान के मामले में हमने देखा है, रिहाम खान के मामले में हम सब बढ़ गए और वो कोई अलग ही नजर आया है, और बाकी और मामला भी अलग है। लेकिन बहरहाल उनके बच्चे ने, इमरान खान के जो बेटे हैं, उन्होंने और जमाइमा खान ने इस चीज को अंडरस्टैंड किया है और वो इसे बरतानिया के अंदर उन्होंने बाकायदा से केस कर दिया है। अब शेर अफजल मरवत जो कि गिरफ्तार है, जो टॉप ट्रेंड चल रहा है, वो तो अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन उनकी जगह जो बलोचिस्तान के अंदर वर्कर कन्वेंशन होने हैं, उनके लिए शोहेब शाहीन साहब गए हैं। अब शोहेब शाहीन अगेन अ वेरी प्रोमिनेंट पर्सनालिटी, यानी ये इस्लामाबाद बार के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, बहुत बड़ी शख्सियत है। उनके बारे में अभी ये ट्वीट आ रहे हैं कि कोयटा एयरपोर्ट से उन्हें बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा, बल्कि उन्हें पैगाम दे दिया गया है कि जो ही आप एयरपोर्ट से बाहर आएंगे, ये बाहर निकलेंगे तो आपको एमपीओ के तहत, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के तहत आपको भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लिहाजा आपने बाहर नहीं आना, यानी तहरीक इंसाफ के वर्कर्स कन्वेंशन नहीं होने देना। यानी कि शेर अफजल मरवत को पंजाब के अंदर वर्कर्स कन्वेंशन से रोकना था, यानी कि मरवत को जो लहर वो केपीके में लेकर आया है, उस लहर को ट्रांसलेट नहीं करने देना था पंजाब के अंदर, ताकि पंजाब में भी एक नई रूह फूंकी जाए, पंजाब के लोग भी खड़े हो जाएं। लिहाजा दैट्स वाई शेर अफजल मरवत को दबोचा गया है, गिरफ्तार किया गया है। शेर अफजल मरवत गिरफ्तार है एमपीओ के ऑर्डर्स के तहत कि ये बंदा मोब इकट्ठा कर सकता है, लोगों को इकट्ठा करके सरकारी इमारतों पर हमलावर हो सकता है। एक साबिक जज जिसे रियासत ने जज बनाया हो, जो पेंशन लेता हो, जो तनख्वाहें लेता हो, जो रियासत का एक फेस हो, उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि
وہ موب اکٹھا کر کے سرکاری عمارتوں کے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے اور وہ اسے بند کر دیا گیا ہے. لیکن توقع کی جا رہی تھی کہ لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے اس کے اوپر سخت آج کو رد عمل دیا جائے گا, سخت نوٹسز ہوں گے, جج صاحب بلائیں گے شیر افضل مروت کو, ڈی سی کو بلائیں گے, اتھارٹیز کو بلائیں گے, لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. حالانکہ لاہور ہائی کورٹ کے پریمیسز میں سے ہی شیر افضل مروت کو اٹھایا گیا, گرفتار کیا گیا, اسے اس کے گریبان میں ہاتھ ڈالا گیا, بلکہ لاہور ہائی کورٹ نے سوموار کے لیے نوٹسز سرو کر دیے ہیں کہ سوموار والے دن معاملے کو دیکھا جائے گا. آج جمعہ ہے, ہفتہ اتوار, یعنی کل, آج, کل, پھر پرسوں اور اس کے بعد جناب منڈے کو, سوموار کو لاہور ہائی کورٹ یہ کہہ رہی کہ ہم اس سارے معاملے کو دیکھیں گے اور معاملات کو آگے لے کر جائیں گے. مروت ٹرینڈ کر رہا ہے, مروت ٹاپ ٹرینڈ ہے, مروت سوال بنا ہوا ہے, مروت جواب بنا ہوا ہے, مروت آج پورے پاکستان میں ڈسکس ہو رہا ہے, نہ صرف خیبر پختونخوا میں بلکہ پنجاب میں بھی ڈسکس ہو رہا ہے. لیکن پاکستان کی عدالتوں کو, پاکستان کے ججز کو یہ چیز نہیں نظر آ رہی کہ یہ جناب ایک بے توقیری کی گئی ہے کالے کوٹ کی, یہ بے توقیری کی گئی ہے پاکستان کے کسٹوڈین آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی, ان کی بے توقیری کی گئی ہے. لیکن بہرحال اس کے اوپر خاموشی ہے. لیکن اس کے اوپر لاہور بار کا شدید رد عمل آیا ہے. پاکستان کے تمام وکلا کھڑے ہو گئے ہیں, تمام بارز کھڑی ہوں گی. اسلام آباد بار نے بھی ایک بڑا سخت رد عمل شو کیا اور انہوں نے کہا یہ غیر اعلانیہ مارشل لا ہے, اور تمام بارز اکٹھی ہو گئی ہیں. بلکہ آل پاکستان وکلا کا ایک کنونشن ہونے جا رہا ہے جس کے بعد ایک نیا لاہ عمل بنایا جائے گا. قاضی فائصہ صاحب کے بارے میں لاہور بار یہ کہہ رہی ہے کہ قاضی صاحب نے انہیں دھوکہ دیا ہے, قاضی صاحب نے ان کی پیٹ میں چھرا گونپا ہے, اور قاضی صاحب جو اس سے پہلے آئین کے حوالے سے بات چیت کرتے رہے, یہ ایک چھلاوا تھا, یہ ایک ماسک تھا, ایک مکھوٹا تھا. انہیں ان کے ہوتے ہوئے ملٹری کورٹس میں معاملات بھی شروع کر دیے گئے ہیں اور دوسرے معاملات بھی شروع کروا دیے گئے ہیں. اب ایک اور خبر ہے, اس سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ جو جنرل فیض صاحب کو بلایا گیا وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. لیکن کہا گیا کہ گلوکار ملکو, انہوں نے قیدی 804 کا گانا گایا, انہیں گرفتار کیا گیا ہے. لیکن یہ خبر غلط ہے, یہ خبر فیک نکلی ہے. انہیں اس گانے کی وجہ سے نہیں گرفتار کیا گیا اور ان کی گرفتاری نہیں ہوئی ہے. شہباز شریف صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بیمار ہو گئے ہیں اور اچانک ان کی طبیعت ناساز ہوئی ہے. پاکستان کے بہت سارے پرومیننٹ صحافی جن میں طارق متین صاحب شامل ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ شہباز صاحب کی جو طبیعت خراب ہوئی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ میاں صاحب نے 2 دفعہ پھر کہہ دیا ہے کہ میں جناب انتقام نہیں لوں گا لیکن حساب تو لوں گا. تو میاں صاحب بڑی میٹھی زبان میں کہتے ہیں میں حساب تو لوں گا. تو کہتے ہیں کہ شہباز صاحب کی طبیعت خراب ہو گئی ہے, یعنی جو میاں صاحب حساب کتاب کی بات چیت کرتے ہیں, شہباز صاحب کہتے ہیں کہ ان کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے, لہٰذا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس وجہ سے بھی شاید شہباز شریف صاحب کی طبیعت خراب ہوئی ہے. اب معاملہ ہے جناب جنرل فیض صاحب کا, پاکستان کے خفیہ ادارے کے سابق سربراہ ہیں, انٹر سروس انٹیلیجنس ISI کے سربراہ ہیں, اور جب عمران خان صاحب حکومت میں تھے اس دوران جنرل فیض ISI کے چیف تھے. جنرل فیض اس وقت بھی ISI کے چیف تھے جب افغانستان کے اندر ٹرانزیشن ہوئی تھی اور یہاں پر امریکہ کو لات مار کر طالبانیوں نے یہاں سے فارغ کر دیا تھا. شوکت عزیز صدیقی صاحب کا یہ ریفرنس ہے کے حوالے سے یہ معاملات ہیں. اور شوکت عزیز صدیقی جو اس سے پہلے جنہوں نے ایک تقریر کی تھی راولپنڈی بار میں غالباً, جہاں پر انہوں نے یہ کہا تھا کہ جنرل فیض ان کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ میری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی, لہٰذا جو مریم ہیں اور نواز شریف ہیں یہ انتخابات سے پہلے کسی بھی طور پر باہر نہ آئیں. اور انہوں نے یہ بھی بلکہ یہ بھی کہا گیا تھا, بہت ساری چیزیں, میں نے خود بھی ان کا انٹرویو کیا تھا اور اس انٹرویو میں وہ کہتے رہے کہ جنرل فیض نے انہیں یہ بھی کہا تھا کہ باقی بھی عدالتوں کے ججز سارے مینج ہوئے ہیں, سارے کنٹرول ہوئے ہیں, لہٰذا آپ کو ہم کچھ ٹائم پہلے, یعنی اگر آپ چاہیں گے تو آپ کو وقت سے پہلے ہم جناب پروموشن دے دیں گے اگر آپ مریم نواز شریف اور جناب نواز شریف صاحب کے حوالے سے معاملات کو آگے لے کر. اور تقریر کی تھی اداروں کے اوپر بنیادی طور پر انہوں نے الزامات لگائے تھے. تو اس کے حوالے سے جنرل فیض صاحب کا نام بار بار آتا رہا ہے. تو اس کے اوپر آج یہ ہوا ہے کہ قاضی فائصہ صاحب نے کہا ہے کہ اگر شوکت عزیز صدیقی کے الزامات درست ہیں تو وہ جنرلز کس کی سہولتکار بننا چاہ رہے تھے, جس کی یہ جنرل سہولتکاری کرتے رہے, وہ کون تھا؟ تو وہ کون تھا آج قاضی فائصہ صاحب پوچھ رہے ہیں. قاضی فائصہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ جنرلز, یعنی کہ جنرل فیض حمید صاحب کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ جس کی سہولتکاری کرتے رہے وہ کون تھا. یعنی معاملہ خان کی طرف جا رہے ہیں, یہ معاملہ پھر عمران خان کے اوپر ڈالا جائے گا. اس کے اوپر جواب دیا گیا, بلکہ پھر قاضی فائصہ صاحب نے کہا کہ آپ سہولتکاروں کو فنیق بنا رہے ہیں, اصل بینیفیشری تو کوئی اور ہے, سہولتکاری کر کے کسی کو تو فائدہ پہنچایا گیا ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ. اس کے بعد ہاں, آپ سہولتکاروں کو فریق بنا رہے ہیں, اصل بینیفیشری تو کوئی اور ہے, سہولتکاری کر کے کسی کو تو فائدہ پہنچایا گیا ہے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا حامد خان سے مکالمہ, اور آگے لکھا گیا ہے گل بد گئی ہے, عمران خان کی طرف یہ کیس سارا جا رہا ہے, اگر کسی کو نااہل کیا جائے تو کسی کو تو فائدہ تو ہوگا. ایک شخص کو باہر اس لیے رکھا جاتا ہے تاکہ پسندیدہ امیدوار جیت سکے, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ. اور اس کے بعد جناب فوری طور پر جنرل فیض حمید کو اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس کو نوٹسز سرو کر دیے گئے ہیں کہ یہ سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہوں. تو یہ معاملہ بھی اگین قاضی فائصہ صاحب اس معاملے میں پوچھ رہے ہیں کہ وہ کون تھا. لیکن جو حالیہ رجیم چینج ہوئی ہے, جہاں پر سندھ ہاؤس میں منڈیاں لگی ہیں, جہاں پر رات کو ججز آ کر بیٹھ گئے تھے, روٹ لگ گئے تھے, اس وقت جب سوال اٹھا تھا کہ وہ کون تھا, اس کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب خاموش ہیں اور انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ صاحب کسی وجہ سے ناراض ہیں, لہٰذا انہیں نوٹس سرو کرنے کی
تو کھیر نہیں بنتی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.